We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में कोई डील नहीं हो सकी। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा, ईरान ने हमारी शराइत कबूल नहीं की। अमेरिका ने मुज़ाकरात में लचक का मुजाहिरा किया। वाज़े यकीन दहानी चाहते हैं कि ईरान एटमी हथियार नहीं बनाएगा। अमेरिका ने ईरान को अपने फाइनल और बेहतरीन ऑफर दी है। देखते हैं इस ऑफर का क्या जवाब आता है। 21 घंटे तवील मुज़ाकरात में तमाम मामलात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। हम मुआहदे तक पहुंचने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। ईरानी वफ्द के सरबराह बाकर कालिबाफ ने कहा कि अमेरिका ने ईरान की मंतक और असूलों को समझ लिया। अब अमेरिका को फैसला करना है कि आया वो हमारा एतमाद हासिल कर पाता है या नहीं। दूसरा फरीक मुज़ाकरात में ईरानी वफ्द का एतमाद हासिल करने में नाकाम रहा। पिछली 2 जंगों के तजर्बात की रोशनी में हमें सामने वाले फरीक पर भरोसा नहीं। ईरानी वफ्द ने मुस्तकबिल से मुताल्लिक इक़दामात किए। मुज़ाकराती अमल को आसान बनाने में पाकिस्तानी कोशिशों के शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान के आवाम के लिए अपनी नेक तमन्नाएं और सलाम पेश करता हूँ। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा, पाकिस्तान ने हमारे और ईरान में फासले कम करने की भरपूर कोशिश की। पाकिस्तान चाहता था कि मुआहदा हो जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मुज़ाकरात कामयाब करने के लिए शानदार काविशें की। शानदार मेज़बानी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल के शुक्रगुजार हैं। बातचीत में मुताद्दिद निकात पर इत्तफाक राय पर पहुंच गए, लेकिन 2 अहम उमूर पर राय मुख्तलिफ थी और ये मुआहदे की तरफ नहीं ले जा सका। अंदाज़ा था कि एक ही नशिस्त में किसी मुआहदे तक नहीं पहुंचा जा सकेगा। पाकिस्तान और दूसरे दोस्तों के दरमियान राबते और मुशावरत जारी रहेगी। मेज़बान पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के अमल को आगे बढ़ाने में मुस्बत किरदार अदा किया। ईरान की पाकिस्तानी हुकूमत और अस्करी क़यादत की पुरतफाक मेहमान नवाजी की तारीफ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, उम्मीद है अमन के लिए अमेरिका और ईरान अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। पाकिस्तान अमन के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। फरीकैन के दरमियान जामे और तामीरी मुज़ाकरात के मुतादिद दौर हुए। मैंने बतौर नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मुज़ाकरात में मुआवनत की। मुज़ाकराती अमल में शरीक ईरान और अमेरिका के वफूद का शुक्रगुजार हूँ। दोनों ममालिक ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर मुस्बत रद्द अमल दिया। ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म। अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया पर मजमून शेयर कर दिया। मजमून में ईरान के खिलाफ मुमकिना बहरी नाकाबंदी पर गौर किए जाने का जिक्र। मजमून में कहा गया कि अगर ईरान ने शराइत कबूल ना की तो अमेरिका अपना हॉर्मुज़ में बहरी नाकाबंदी जैसे इक़दाम पर गौर कर सकता है। मुज़ाकरात के बाद अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस सरबराही में अमेरिका वापस रवाना। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वफ्द को रुखसत किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर भी एयरपोर्ट पर मौजूद थी। इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीका और ईरान के वफूद ने अलग अलग मुलाकातें की। अमरीकी वफ्द में नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर शामिल। स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा बासर आक़शी ईरानी वफ्द का हिस्सा थे। ऑस्ट्रेलिया का जंगबंदी बरकरार रखने और मुज़ाकरात को जल्द बहाल करने पर जोर। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, अब तरजीह ये होनी चाहिए कि जंगबंदी जारी रखी जाए और बातचीत का अमल दोबारा शुरू किया जाए। किसी भी किस्म की कशीदगी में इजाफा न सिर्फ इंसानी नुकसान में इजाफा करेगा बल्कि आलमी मईशत पर भी मनफी असरात मुरतब होंगे। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने कहा, इस्लामाबाद मुज़ाकरात कौम के लिए काबिल फ़ख्र लम्हा है। ये कोशिश खित्ते में आलमी अमन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देगी। पाकिस्तान का मुस्तकबिल दूरअंदेश और तब्दीली लाने वाली क़यादत के हाथों में है। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जनूबी लबनान के कस्बे काना पर इसराइल का हमला, 5 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हो गए। एक और कस्बे पर इसराइली हमले में 3 अफराद जख्मी। लबनान और इसराइल के दरमियान मुज़ाकरात मंगल को वाशिंगटन में शेड्यूल हैं।
فرانسیسی صدر میکرون کا سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے رابطہ۔ اسلام آباد امن مذاکرات پر تبادلہ خیال، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر بھی مشاورت۔ میکرون کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے بھی بات چیت۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر بھارت میں صف ماتم، کانگریس مودی سرکار پر برس پڑی، کہا مودی امریکہ کے ساتھ یک طرفہ تجارتی معاہدے کے باوجود کوئی سیاسی فائدہ نہ اٹھا سکے۔ ماہرین نے کہا پاکستان کی سفارتی کامیابی نے بھارت کی خارجہ پالیسی کی ناکامی کو بے نقاب کر دیا۔ اسلام آباد میں عالمی امن کے لیے مذاکرات، شہر کے راستوں کو خوبصورت روشنیوں سے سجایا گیا، جگہ جگہ قومی پرچم لہرانے لگے۔ اسلام آباد کی فضاؤں میں پھیلی خوشی، پاکستان کی سفارتی کامیابی کی آئینہ تھا۔ پرتپاک استقبالیہ بینرز، پاکستانی قوم اور قیادت کے پرجوش جذبات کا مظہر۔ پاکستان کا ثالثی کے لیے انتخاب غیر جانبداری کا منہ بولتا ثبوت۔ امریکہ ایران مذاکرات پر ہم نیوز کے سچویشن روم میں تجزیے تبصرے۔ اسلام آباد مذاکرات خطے میں پائیدار امن کے لیے اہمیت کے حامل۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، امریکی خام تیل کی قیمت $96 فی بیرل پر آ گئی، برنٹ کروڈ کی قیمت $95 فی بیرل ہو گئی، قدرتی گیس کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ۔ ارجنٹائن میں ہزاروں افراد کا فلسطینیوں کے حق میں احتجاج، مظاہرین کی غزہ، ایران اور لبنان پر حملوں کی مذمت۔ میکسیکو سٹی میں بھی ایران کے حق میں مظاہرہ کیا گیا، مظاہرین نے امریکی اور اسرائیلی کارروائیوں کے خلاف آواز بلند کی۔ نیدرلینڈز میں امریکی سفارت خانے کے باہر سینکڑوں افراد اکٹھے ہوئے، تل ابیب میں بھی ہزاروں افراد کا اسرائیلی حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ اسلام آباد میں ریڈ زون اور توسیع ریڈ زون آج بھی ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند۔ ترجمان اسلام آباد پولیس کے مطابق ایکسپریس وے اور شری نگر ہائی وے پر ڈائیورژنز موجود، مری روڈ، کلب روڈ سے ریڈ زون تک ٹریفک کے لیے ڈائیورژنز قائم۔ شری نگر ہائی وے مختلف پوائنٹس پر ٹریفک کے لیے بند، باگلا کی پہاڑیوں پر ٹریلز آج بھی بند۔ کوئٹہ کے علاقے ہزار گنجی سبزی منڈی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، 2 افراد جاں بحق، 5 زخمی ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا دہشت گرد عناصر کے خلاف سخت کارروائی کا حکم، کہا ملوث عناصر قانون کی گرفت سے نہیں بچیں گے۔ کراچی کے تعلیمی اداروں میں منشیات سپلائی کرنے والا نیٹ ورک پکڑا گیا، منشیات برآمد۔ ترجمان ایکسائز نارکوٹکس ونگ کے مطابق ملزمان کا گینگ پوش علاقوں کی یونیورسٹیز میں منشیات سپلائی کرتا تھا، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج۔ مری کے علاقے دریا گلی میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث 2 عمارتیں گر کر تباہ ہو گئیں، عمارتوں میں کوئی موجود نہیں تھا، ملبہ گرنے سے سڑک کا ایک حصہ متاثر ہوا، آمد و رفت معطل، ممکنہ خطرات کے پیش نظر قریبی عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا۔ لاہور سرگودا سمیت پنجاب کے 15 شہروں میں واسا کمپلیکس ڈیزائن کی منظوری، نکاسیاب کے منصوبے جون سے پہلے مکمل کرنے کا ہدف۔ 15 شہروں میں 2265 کلومیٹر طویل سیوریج لائن بچھائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا واسا منصوبوں کی تکمیل پر 752 کلومیٹر طویل سڑکیں بھی تعمیر کرے گا۔ ننکانہ صاحب میں بیساکھی میلے کی تقریبات اختتام پذیر، بھارت سے آئے سکھ یاتری ننکانہ صاحب سے فاروق آباد چلے گئے، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ بیساکھی تہوار کی مرکزی تقریب گردوارہ پنجہ صاحب حسن ابدال میں ہوگی۔ عراق کی پارلیمنٹ نے کرد سیاستدان راد حمیدی کو صدر منتخب کر لیا۔ صدر کے انتخاب کے بعد حکومت سازی میں رکاوٹ بننے والا سیاسی تعطل ختم، نزار کو ووٹنگ کے دوسرے مرحلے میں 227 ووٹ ملے۔ امریکی ریاست نیو جرسی کے ریسٹورانٹ میں فائرنگ، ایک شخص ہلاک ہو گیا، 6 زخمی۔ ریسٹورانٹ حکام کے مطابق متعدد نقاب پوش حملہ آور ریسٹورانٹ میں داخل ہوئے تھے، پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا، تحقیقات جاری۔ عظیم گلوکارہ آشا بھوسلے 92 برس کی عمر میں چل بسیں، آخری رسومات کل ممبئی میں ادا کی جائیں گی۔ آشا بھوسلے کو گزشتہ رات دل کا دورہ پڑنے کے باعث اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔